अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूँ शाज़िया पायल वाली फ्रॉम रेहान स्कूल करंगी कैंपस से। और जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे इंटरव्यू के टास्क होते हैं जिसमें हम हर इंटरव्यू में एक नए गेस्ट को बुलाते हैं और उनसे कॉन्वर्सेशन करते हैं, उनसे उनके बारे में डिस्कस करते हैं, उनकी मालूमात लेते हैं और उनसे पूछते हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में। और आज हमारे साथ जो है वो एक नई गेस्ट है। मैं जो हूँ मैं रेहान स्कूल करंगी कैंपस में एज अ फिजिकल जो है वॉइस प्रिंसिपल हूँ, लेकिन आज हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो ऑनलाइन एकेडमी की हैं और वो भी टीचर ट्रेनिंग कर रही हैं, और वो हैं नरगिस ट्रेनिंग वाली। सो अस्सलाम वालेकुम नरगिस, कैसी हैं आप और क्या हाल है आपकी? हाँ मैम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैम, बहुत शुक्रिया एंड वेलकम कि आप जो है थैंक यू हमें सो मच आपने मैम। टाइम दिया और हमारे लिए इतना टाइम निकाला कि आप हमें अपना इंटरव्यू दे सकें। तो थैंक यू आप मैम। जो है हमारी व्यूअर्स को अपना पहले एक शॉर्ट सा इंटरव्यू दे दें, इंट्रोडक्शन जो है वो दे दें, ताकि जी फिर हम अपने आगे की जो है डिस्कशन कंप्लीट कर सकें। जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नरगिस ट्रेनिंग वाली है। मैं एक हाउसवाइफ हूँ और साथ ही साथ रेहान एआई टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट डाई 21 की स्टूडेंट हूँ। मैं पंजाब के एक छोटे से शहर भावनगर से बिलोंग करती हूँ। माशाल्लाह से 3 बच्चे हैं मेरे, हाउसवाइफ हूँ, कुकिंग अच्छी कर लेती हूँ, स्टिचिंग कर लेती हूँ और मैं एआई की हासिल कर रही हूँ रेहान स्कूल से। तो नरगिस, बहुत शुक्रिया आपने अपना इंट्रोडक्शन करवाया। अब आप मुझे बताएं, आपके कितने 3 बच्चे हैं? माशाल्लाह। तो माशाल्लाह। कैसे ख्याल आया आपको कि ये आपके पास ऑलरेडी पहले से 2-2 हुनर हैं कि आप कुकिंग बहुत अच्छी कर लेती हैं, स्टिचिंग कर लेती हैं, फिर एआई का ख्याल कैसे आया कि एआई स्किल्स सीखनी चाहिए? एआई का ख्याल बस ऐसे आया कि पिछले 3-4 ईयर से ऐसे ही मैं कभी कोई ना कोई ऑनलाइन चीज़ें ढूँढ रही थी और मैं चाह रही थी कि मैं कुछ सीखूँ, और फिर ये कि बच्चों के साथ उनकी स्टडीज़ में हेल्प मुझे बड़ा ये है कि मैं भी ज़रा ग्रूमिंग अपनी करती रहूँ। बच्चों जैसे लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं बच्चे आजकल, ये चीज़ यूज़ कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, वैसे कर रहे हैं। तो मुझे भी था कि नहीं, मैं ये सारी चीज़ें सीखूँ, न्यू टेक्नोलॉजी क्या आ रही है, कैसे आ रही है। तो इसी तरह स्क्रॉलिंग करते हुए एक दिन मुझे ये रेहान स्कूल का मिला, तो मैंने 15-20 दिन पहले तो 2-3 दफ़ा खैर इग्नोर किया, बट फिर मैंने इस पे ज़रा सर्च की कि ये क्या है। पहले मुझे लगा कि नहीं, ये सिर्फ़ छोटे बच्चों के लिए है। फिर मुझे एक दिन इसकी वीडियो की मिली कि ये कॉलेज के बच्चे भी हैं इसमें। देन फिर मैंने उनके कॉलेज के एक टीचर से, फैसिलिटेटर से कॉन्टैक्ट किया, उनका नंबर था। वहाँ से फिर मुझे ये टीचर ट्रेनिंग वगैरह की इन्फॉर्मेशन मिली। देन फिर मैंने इसको जॉइन किया। मैंने कहा कि नहीं, मैं सीखती हूँ कि एआई क्या है और कि ये कैसे आगे जा रही है। आजकल हर बच्चा, हर कोई, जैसे बेटी है मेरी माशाल्लाह, वो बीएस एआई करना चाह रही है। अब उसने सेकंड ईयर के एग्ज़ाम देने हैं, तो हर टेक्नोलॉजी वैसे ही बड़ी चेंज हो रही है। वहाँ से बस ये मेरे अंदर शौक पैदा हुआ, और कुछ ये भी था कि मैं फ्यूचर में कुछ ना कुछ कर लूँ अपने लिए। तो देन फिर वहाँ से ये मेरे मोटिवेशन आई और मैंने इसको जॉइन किया। सेम एज़ मेरा भी यही था, मैं सरेहान को फ़ॉलो करती थी और मुझे बड़ी उनके वीडियोज़ जो थी वो बड़ी मोटिवेट करती थी, मोटिवेशनल वीडियोज़ सबकी बहुत होती और वो कभी भी किसी को डिमोटिवेट नहीं कर रहे थे। उनकी वीडियोज़ इतनी अच्छी होती हैं और वो हर वीडियो में कोई ना कोई नई चीज़ हमें सिखा रहे होते हैं। और सच में मतलब ऐसा है कि जब से मैंने यहाँ रेहान स्कूल में ज्वाइन किया है, तो ऐसा है कि डेली बेसिस पे मुझे किसी ना किसी चीज़ का एक्सपीरियंस हो रहा होता है। और जो है उसमें ये होता है कि रोज़ाना कोई ना कोई नई चीज़ सीखने को मिलती होती है। एक्सपीरियंस इतना वैल्यूएबल होता है कि मैं खुद घर जाकर उसके बारे में सोच रही होती हूँ कि आज मुझे इस चीज़ का एक्सपीरियंस मिला जो कभी मुझे ज़िंदगी में नहीं मिला। मैंने 15 साल टीचिंग की है, लेकिन यहाँ आकर जो इन 4 महीनों का एक्सपीरियंस है बिल्कुल बिल्कुल आउट ऑफ रेंज है, बिल्कुल अलग है, हटकर है। अच्छा, अब मैं जो है आपसे आपके थोड़ा-सा ज़ाती सवाल पूछ लेती हूँ कि आपका एज़ अ फैमिली बैकग्राउंड, आपके हस्बैंड क्या करते हैं? और आपने जैसा कि कहा कि आप स्टिचिंग और कुकिंग बहुत अच्छे से कर लेती हैं, तो इस बारे में थोड़ा-सा हमें हमारे व्यूअर्स को बताइए। जी, बेसिकली मैं चिश्तिया से ताल्लुक़ रखती हूँ, भावनगर से 45 किलोमीटर दूर है। शादी मेरी भावनगर में हुई है। हस्बैंड जो हैं वो मेरे एडवोकेट हैं माशाल्लाह से।
اور माशाल्लाह से 2 बेटियाँ हैं मेरी, बड़ी बेटी ने मेरी अब सेकंड ईयर के एग्ज़ाम्स देने हैं, जो मेरी यंगर डॉटर है वो माशाल्लाह से 10th के एग्ज़ाम्स दे रही है। बेटा जो है माशाल्लाह से वो भी अभी 8th क्लास में प्रमोट हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। और कुकिंग का ऐसे है कि बस कुछ शुरू से ही बड़ा इंटरेस्ट था, अच्छे कोई आ जाए तो मज़े-मज़े के खाने पकाने हैं, ये करना है, वो करना है। वहाँ से स्टार्ट से ही हम सिस्टर्स माशाल्लाह 4 हैं। छोटे वाली तो नहीं, लेकिन बड़ी हम तीनों में बहुत शौक था कि स्टिचिंग बहुत अच्छे-अच्छे करके कपड़े पहनने हैं, बहुत अच्छे-अच्छे डिफरेंट खाने बनाने हैं। स्टार्ट से ही अपने पेरेंट्स के घर से ही हमें ये था इंटरेस्ट। देन वो फिर डेवलप होता-होता अर्ली एज में शादी हुई है मेरी, ग्रेजुएशन के साथ ही। वैसे मैंने ग्रेजुएशन किया हुआ है और बीएड किया है बाद में। तो बस फिर वो इन-लॉज़ में आके और ये चीज़ें डेवलप हुई। माशाल्लाह से अच्छी बड़ी फैमिली थी और सबसे बड़ी बहू हूँ मैं माशाल्लाह घर में। तो वहाँ से फिर ये चीज़ें इम्प्रूव होती-होती वो फिर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगी, जब सारे एप्रिशिएट ज़्यादा करते हैं, देन फिर आप और ज़्यादा शौक से और अच्छे तरीके से करते हैं काम, कि नहीं आप तो ये ऐसे था ये स्टिचिंग और कुकिंग का हम तीनों सिस्टर्स को शुरू से ही बहुत शौक था, कि हम अच्छे-अच्छे कपड़े ज़बरदस्त, स्टिच करें, अच्छे ज़बरदस्त। कपड़े डिज़ाइन करें। जी, ऐसे। सो अब तो मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट हो रहा है कि आप ग्रेजुएशन की हुई हैं और आपने बीएड भी किया हुआ है, यानी कि आप एक ग्रेजुएट पर्सनैलिटी हैं और आपके हस्बैंड जो है वो लॉयर हैं, और उसके अलावा जो है आप मतलब आपकी बेटी सेकंड ईयर में है, तो मतलब आपने ये नहीं सोचा कि अब मेरी एज क्या है या ये है या वो है, अब बच्चों के दिन हैं, ऐसा कुछ भी नहीं। आप एक पैशनेट पर्सनैलिटी हैं, आई थिंक। और आई रियली अप्रिशिएट यू। सो थैंक यू। हमारे और लोगों को भी आगे आना चाहिए, और मदर्स को, पेरेंट्स को, फादर्स को, कि वो खुद भी जॉइन करें और जो है अपने बच्चों को भी इन स्किल्स में इन्वॉल्व करें। कि जैसे हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना कि ज़रूरी नहीं है बेटा आपने पढ़ना है, सिर्फ स्किल्स लाजमी होनी चाहिए। स्किल्स अब हम उर्दू में अगर उनको कहें कि हमारे मेरे जो फादर हमें कहते थे कि बेटा हुनर हुनर होना चाहिए बंदे के हाथ में। जी, तो बिल्कुल हुनर ऐसे ही है। बहुत बड़ी चीज़ है। तो ये जो स्किल्स हैं, एआई स्किल्स, ये मॉडर्न ज़माने की बेसिक नीड है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आपकी बेटी सेकंड ईयर में है और आपने फिर भी जॉइन किया है, यानी कि आपने अपने शौक को ख़त्म नहीं किया। वो कहते हैं ना कि पढ़ने के लिए कोई एज नहीं होती, सीखने की कोई उम्र नहीं होती। तो ऐसे ही रखें, कीप इट अप। बहुत ज़बरदस्त, मुझे बहुत अच्छा लगा सुनकर। थैंक यू सो मच। और अच्छा, आपको कुकिंग का शौक है, स्टिचिंग का शौक है, आपने मुझे बताया कि आपने जो है ऑनलाइन भी किया है, तो उसका एक्सपीरियंस कैसा रहा? और अभी आपका टीचर ट्रेनिंग का एक्सपीरियंस कैसा रहा? थोड़ा सा उसके बारे में हमें बताएं। जी। टीचर ट्रेनिंग का अभी तक का एक्सपीरियंस माशाल्लाह से बहुत अच्छा है मेरा। मेरी फैसिलिटेटर माहा भी बहुत अच्छी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं स्टार्ट से ही एक चीज़ बात जो समझा दी जाए, सेकंड टाइम मुझे कम ही ज़रूरत पड़ती है। पिक कर लेती हूँ बहुत जल्दी चीज़ें, इस बात पे भी बहुत हैप्पी हैं वो माशाल्लाह से, कि मेरे टास्क भी कंप्लीट हैं साथ-साथ, और वैसे भी मैं रेगुलर हूँ बहुत। थोड़ी-सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेने की शुरू से आदत है हमें। पेरेंट्स के घर से कि टाइम से उठना है, टाइम से जो काम है उसको करना है। तो ओके। ये एक्सपीरियंस मेरा बहुत अच्छा रहा है से। और कोई भी टास्क करते हुए कोई इतना ज़्यादा मुझे नहीं टफ लगा, बल्कि सारे ही इंटरेस्ट से किए हैं। लेकिन ये है कि थोड़ा-सा टाइम मैनेजमेंट करना पड़ता है हाउसवाइफ़ को, क्योंकि मेरे बच्चे भी माशाल्लाह घर ही तीनों पढ़ते हैं, अभी तक किसी अकेडमी नहीं जाते, ना बड़ी बेटी सेकंड ईयर वाली अभी तक कभी गई है। तो बच्चे, घर, किचन और सब देखते हुए, लेकिन ये है कि क्योंकि टास्क के लिए काफ़ी टाइम चाहिए आपको, बट ये है कि अल्लाह का शुक्र है मेरे साथ-साथ कंप्लीट है अल्हम्दुलिल्लाह। तो माशाल्लाह, बाकी तीन जो मेरा बच्चे हैं, जी। हस्बैंड भी हैं, तो आप कैसे मैनेज करती हैं अपनी ऑनलाइन क्लास को, बच्चों को, हस्बैंड को और घर में कुकिंग को? आपका डेली का क्या होता है? आप कैसे मैनेज डेली करती का हैं? मेरा ये है कि सुबह अर्ली जागने की आदत है। हस्बैंड चले जाते हैं टाइम से अल्हम्दुलिल्लाह, फिर बच्चे भी साथ ही चले जाते हैं, तो मेरा होता है कि मैं जल्दी से किचन का क्लीन कर लूँ और कि लंच के लिए कुछ आधा चीज़ें प्रिपेयर कर लूँ, बाकी घर सेटिंग वगैरह कर लूँ। देन फिर जितना 2-3 घंटे उसमें निकाल लूँ, कोशिश करूँ 2 घंटे कोई निकाल लूँ, अपने टास्क कर लूँ। कुछ फिर बाद में लंच के बाद मैं 4-5 इस टाइम करने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि रात को 8:45 से 11 पीएम हमारी क्लास होती है।
तो देन फिर वो क्लास लेनी होती है। इस दौरान शाम को मैंने आफ्टर मगरिब मैंने वॉक पे जाना होता है। वो मेरा थोड़ा-सा है स्टमक का इश्यू, तो वो मेरी परमानेंट है काफ़ी सालों से, तो उस पे वॉक पे जाना होता है फौरी तौर पे। तो ये है कि टफ़ तो काफ़ी हो जाता है, बट ये है कि हम करना चाहें, अचीव करना चाहें कोई चीज़ें, कोई अपने ड्रीम्स, अपने गोल्स अचीव करना चाहें, देन फिर हम हार्ड वर्किंग कर ही लेते हैं और अपने टाइम को भी एडजस्ट कर लेते हैं। ऐसे ही है। तो बड़ा मतलब टफ रूटीन है, 11 बजे तक आप बिजी होती हैं। जी मैम, ऐसे ही है। वैसे कहते हैं ना, शौक की कोई उम्र नहीं होती, कोई कैद नहीं होती। तो जी, आपने अपने ऐसे ही शौक है। को, अपनी पढ़ाई को, अपने घर को बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छे से मैनेज किया हुआ है। अच्छा, जैसे ये कि आपने ग्रेजुएशन किया, बीएड किया, स्कूल लाइफ गुजारी, कॉलेज लाइफ गुजारी, फिर माशाल्लाह से शादी हुई, और ससुराल की लाइफ भी गुजारी। आप अभी जो टीचर ट्रेनिंग कर रही हैं, कोई ऐसा जो आपको बहुत ज़्यादा, आपका जो जर्नी का था, तो क्या पसंद था? स्कूल की जर्नी में, कॉलेज की, या कॉलेज के बाद जो घर में टाइम स्पेंड किया, या शादी के बाद का क्या ऐसा कुछ था? मैं फेयरली मैम आपको बताऊँ मैम शाज़िया, मुझे जो है अपनी पूरी लाइफ़ में मुझे अपनी अब पिछली कुछ टाइम वाली जर्नी बहुत पसंद है। कुछ टाइम मतलब कितने इसके टाइम में? ये अभी जब कुछ जो बच्चे बड़े हो रिसेंटली गए? साल गुज़रे हैं जी, उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि एक तो ये कि मैं इन कुछ अरसे में कॉन्फिडेंट बहुत ज़्यादा हुई। मैं अपने बच्चों के साथ उनके हर पेरेंट्स मीटिंग पे जाना है, उनके एडमिशन के लिए जाना है, बेटी के ईकैट का टेस्ट दिलवा के आई हूँ, उसके लिए जाना है, बच्चों की स्टडीज़। तो मुझे ऐसे लगता है मैंने ज़िंदगी के सबसे ज़्यादा ये जब मेरे बच्चे थोड़े से बड़े हुए हैं, ये साल सबसे ज़्यादा एन्जॉय किए हैं। ना शादी से अमूमन होता है हमारा, हम कहते हैं हमने कॉलेज लाइफ बहुत अच्छी गुज़ारी, हमने स्कूल लाइफ, बट मुझे ऐसे लगता है क्योंकि पहले थोड़ा-सा कुछ फ़ियर्स थे मेरी लाइफ में, मैं इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी नहीं थी। ख़ैर ये था कि कम्युनिकेशन मेरा शुरू से ही बहुत अच्छा था लोगों के साथ, स्टार्ट से ही बच्चों को स्कूल जाना है, आना है, इन-लॉज़ के साथ कम्युनिकेशन। बट मुझे ऐसे लगता है कि ये जो कुछ टाइम गुज़रा है मेरा, ये मेरी ज़िंदगी के बहुत बेहतरीन साल हैं, जब मेरे बच्चे बड़े हुए हैं। ये तो और हकीकत है मुझे इस कि बात पे भी जब बहुत अच्छा लगता है कि मेरे बच्चे अपने हर चीज़, कहीं डॉक्टर के पास जाना है, कहीं किसी की स्टडी का इश्यू है, किसी की हेल्थ का इश्यू है, किसी ने कोई बात अपनी शेयर करनी है, तो उन्होंने सिर्फ़ मेरे से ही तीनों ने करनी है। हालाँकि उनके बाबा बहुत कहते हैं, बट ये कि उनकी अटैचमेंट मेरे से बहुत ज़्यादा है, मेरे तीनों बच्चों की होना भी अल्हम्दुलिल्लाह। चाहिए, क्योंकि जो है पेरेंट्स जो हैं, सबसे पहले बच्चे के जो दोस्त होते हैं वो पेरेंट्स ही होते हैं। तो और आपको बीइंग अ मदर, जो आप बता रही हैं कि आपके बच्चे आपसे अटैच भी हैं, आपसे शेयर भी करते हैं, फिर वो पढ़ते भी आपसे ही हैं। तो ये तो बहुत ज़बरदस्त बात है कि इसको क्या अल्फाज दूँ, मुझे अभी ज़बान पर नहीं आ रहे। लेकिन एक परफेक्ट थैंक यू। मदर, या परफेक्ट मिक्सचर कह लें, या कुछ भी, मुझे जो अभी फ़िलहाल लफ्ज़ नहीं आ रहा कि मैं आपके लिए क्या यूज़ करूँ, लेकिन एक थैंक यू सो बहुत मच। अच्छी मदर हैं आप। और जिस तरीके से आपने बताया, क्योंकि मेरे अपने अपने बच्चे मेरे मुझसे नहीं पढ़ते, सीरियसली मुझसे नहीं पढ़ते। सही। कहते मम्मा हमने आपसे नहीं पढ़ना, और वो मुझसे ज़्यादा जो है, वैसे मुझसे भी अटैच हैं, सब चीज़ें शेयर करते हैं, लेकिन इतना नहीं जितना अपने फादर से हुँ। अटैच है। ये एक सच है जिसको मैं झुठलाती नहीं हूँ। जैसे आपने कहा कि आपके बच्चे आपसे अटैच हैं, मेरे बच्चे मुझसे इतने अटैच नहीं हैं जितने फादर से अटैच हैं। तो मुझे ये सुनकर ज़्यादा खुशी हो रही है कि माशाल्लाह आपके बच्चे आपसे बहुत अटैच भी हैं, और कॉन्फिडेंट भी हैं। और कॉन्फिडेंट लेवल आपने कहा कि आपका जो बिल्ड हुआ है पिछले चंद सालों में, तो वो ख़वातीन में होना चाहिए। हमारी जो हाउसवाइफ्स होती हैं ना, उनमें ये इस चीज़ की बहुत कमी होती है। और जैसे होता है जी, कि स्कूल में जाकर हमें जब बीइंग अ पैरेंट हमें बात करनी होती है, तो वहाँ पर काफ़ी पैरेंट मैंने ऐसे भी देखे हैं, मैंने जब 15 साल मैंने टीचिंग की, उनमें कॉन्फिडेंस लेवल की बहुत कमी होती है, बहुत ज़्यादा।
یہ ایک بہت اچھی چیز ہے، تو اس کے لیے بھی جو ہے آج کل جو ہے سیشنز ہوتے ہیں کاؤنسلنگ کے۔ اچھا، آپ اپنے بارے میں کچھ بتانا چاہیں گی جو آپ کو لگتا ہو کہ آپ کو بتانا چاہیے؟ کچھ بھی، میرے بارے میں کوئی ایونٹ، کوئی ایسی یادگار بات جو آپ کو ابھی تک یاد ہو، یا کوئی ایسا اوکیشن کہ آپ کی لائف میں وہ یادگار ترین ہو، کوئی ہابی؟ وہ بھی ابھی تو تو ایسا آپ کوئی یہی ساری چیزیں مکسچر ہو جاتی ہیں، کوکنگ کر لو، اسٹیچنگ کر لو، بچوں کی اسٹڈی، یہ سب مکس اپ ہو جاتا ہے۔ ایسے کوئی ایسی ہابی ہے نہیں اور ایکسٹرا میری لائف میں، بس یہ فیملی ہے میری اور اسی کے ارد گرد میں گھومتی ہوں سارا ٹائم۔ یہ تو خیر ان توجہ لاز ملتا ہیں ہے۔ ادھر، ہاں جی، یہ ہے کہ اب ہم سیپریٹ ہیں بٹ میرے ان لاز ہیں، ان کے ساتھ اٹریکشن ہے، وہ بھی الحمدللہ وقت کے ساتھ بہت اسٹرانگ ہوئی ہے، اچھا، تو ان وہ بھی فیوچر بہت آپ کیا ٹرسٹ کرتے کرنا ہیں۔ چاہتی ہیں؟ ان فیوچر یہ ٹیچر ٹریننگ آپ کر رہی ہیں، ریسنٹلی آپ کی اینڈ ہونے والی ہے، آپ ان فیوچر جی آپ کیا بالکل، کرنا چاہ رہی ہیں؟ اس کو ان کنٹینیو کریں گی؟ فیوچر، کیا کریں گی؟ جی، ان فیوچر میرا اس کو 100% انشاءاللہ کنٹینیو کرنے کا پلان ہے، اور ان فیوچر میرا ہے کہ میں اپنے لیے بس یہ کنٹینیو کروں اور اپنے لیے کچھ نہ کچھ کروں۔ بچے تو ماشاءاللہ بڑے ہو رہے ہیں، اپنے اپنے فیوچر کو کر لیں گے کمپلیٹ انشاءاللہ، اللہ خیر رکھے، بٹ یہ کہ میں اپنے بچوں پہ آنے والے وقت میں ڈیپینڈنٹ نہ ہوں، بلکہ میں اپنے لیے کچھ جاری کروں، تاکہ نہ کہ میرے بچے کہیں کہ ہماری ماں ہم پہ ڈیپینڈ کرتی ہے، بلکہ میں اپنے آپ پہ ڈیپینڈ کروں۔ بس میری یہ ہے کہ بچے میرے اپنی لائف جئیں، اپنے مزے کریں، اور میں اپنی لائف خود ہی سیٹل کروں، میرا ہے۔ بہت اچھا۔ اور اچھا، ایک چیز اور، آپ جیسے ابھی ٹیچر ٹریننگ کر رہے ہیں، اس کے بعد میں ٹیچنگ ہے، آپ نے کوکنگ بھی کی، تو آپ کے پیرنٹ یا آپ کے ان لاز یا آپ کے ہسبینڈ کس طرح مطلب سپورٹ کرتے ہیں، موٹیویٹ کرتے ہیں، یا ڈی موٹیویشن ہوتی ہے؟ کیا مطلب ریئیکشنس کیا ہوتے ہیں؟ نہیں، میرے جو ہسبینڈ ہیں وہ ڈی موٹیویٹ نہیں کرتے، بلکہ وہ مجھے زیادہ موٹیویٹ کرتے ہیں، کیونکہ وہ انکریج کہتے کرتے ہیں کہ تم، ہاں جی، جلدی پینک نہیں ہوتی، جلدی چیزیں پک کرتی ہو، اور یہ کہ تھوڑی سی ہارڈ ورک کر لیتی ہو، کہ جتنا مرضی ہارڈ ورک ہو تھکتی نہیں، کوئی یہ نہیں ہے کہ جس طرح آج کل پچھلے دنوں کچھ میں نے 2-3 ٹریولز تھے تو میرے ٹاسک بہت زیادہ رہ گئے تھے پینڈنگ میں، تو میں نے وہ رات کو 2-2 بجے تک بیٹھ کے کمپلیٹ کیے کہ نہیں میں نے کر لوں اس سے پہلے کہ میرا ٹائم پورا ہو جائے کلاس کا، مجھے اسی ٹائم ڈیوریشن میں ختم کرنے ہیں، تو وہ اس وجہ سے وہ مجھے پھر اس بات پہ موٹیویٹ کرتے ہیں کہ نہیں آپ کر لو گے، آپ کر سکتے ہو، آپ ہارڈ ورک بھی کر سکتے ہو، آپ پینک نہیں ہوتے، آپ چیزیں جلدی پک بھی ماشاءاللہ بہت جلدی کر لیتے ہو چیزیں، تو وہ بہت زیادہ اس معاملے میں موٹیویٹ کرتے ہیں، اور میں ان لاز میں بھی کوئی ایسا پرسن نہیں ہے جو ڈی موٹیویٹ کرنے والا ہو، ان لاز میں کافی اچھی فیملی ہے، سارے کوآپریٹو لوگ ہیں، بلکہ میں آپ کو بتاؤں میری جو مدر ان لا ہیں ماشاءاللہ سے وہ تقریباً 78 کی ہیں اس وقت، بٹ انہوں نے پچھلے کچھ ٹائم میں ٹچ موبائل پرچیز کیا ہے، انہوں نے ٹک ٹاک سیکھا، انہوں نے فیس بک سیکھا، انہوں نے انسٹا سیکھا ہے، وہ کہتی کہ میں سارا دن فارغ رہتی ہوں، بچے واٹس ایپ پہ ویڈیو کال کرتے ہیں تو میں نے بھی ویڈیو کال پہ بات کرنی ہے اپنے موبائل پہ، میں کیوں کسی بچے کے موبائل پہ بات کروں، تو وہ بھی بہت ایکٹیو ہے اس ایج میں بھی ماشاءاللہ، دیکھیں، تو وہ اس میں سب سے بڑا ڈفرینس ہمیں یہی نظر آتا ہے نا کہ ایجوکیٹڈ فیملی جو ہوتی ہے نا وہ ایسی سوچ رکھتی ہے، ہمارے جو جی ایجوکیٹڈ لوگ ہیں نا ان کی بھی وہ جو بیک گراؤنڈ سے چلتے ہوئے آ رہے ہیں نا پرانے رسم و رواج، وہ انہیں پہ چل رہے ہوتے ہیں، اصول قوانین ہم چینج نہیں کر رہے ہوتے۔ جب ہم جی ایجوکیٹڈ بالکل ہو گئے، ہم نے پڑھ لکھ لیا ہے، تو ہمیں زمانے کے ساتھ چلنا چاہیے، نہ کہ ہمیں خود کو کوئی پسماندہ رکھنا چاہیے، اپنی سوچ کو کھلا رکھنا چاہیے۔ ماشاء اللہ آپ کی جو ایجوکیٹڈ فیملی، آپ کو ماشاء اللہ ایجوکیٹڈ، تو اسی وجہ سے ہے نا یہ کہ انہوں نے ایسی سوچ رکھی کہ میں جی اپنا موبائل لوں، اپنے اکاؤنٹس بناؤں، خود یوز کروں، مطلب انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ میں 70 سال کی ہوں، انہوں نے یہ جی نہیں دیکھا کہ میں جو ہے میری ایج اب بس ختم ہو رہی ہے، اب میں نے کیا کرنا ہے، یہ وہ نہیں، وہ
ابھی بھی دنیا کے ساتھ چلنے کی کوشش کر رہی ہیں اور گرو کر رہی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ گرو نہیں کر رہی، وہ اس ایج میں بھی اگر وہ گرو کر رہی ہیں تو پھر بہت بڑی بات ہے. جی نہیں، ماشاء اللہ وہ بہت ایکٹیو ہیں، وہ کبھی کسی بچے سے پنجابی میں بات نہیں کرتی، ہمیشہ اردو میں بات کریں گی، حالانکہ وہ اپنے دور میں 5th کلاس تک پڑھی ہیں جسٹ. بٹ یہ کہ وہ بہت ایکٹیو ہیں اور ہر چیز کرنے والی ہیں، سارے مطلب انہوں نے ڈرامے دیکھنے ہیں، انہوں نے یہ نہیں کہ بس ادھر بیٹھ کے اس بہو کو غصہ کر لیا، اس بہو پہ غصہ کر لیا. وہ ماشاء اللہ اب 3 پرانی ہو گئی، بہو ہے ان گوسپ کی. والی چیز ہے نا، ہاں لیکن وہ جی. ہوتا ہے، چھوڑتے نہیں ہیں لوگ. وہ جی پرانی ہو گئی. تو ماشاء اللہ سے بہت ایکٹیو ہے اپنی لائف میں. اچھا، آپ کے خیال میں ہمارے جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں کریٹیوٹی کتنی امپورٹنٹ ہے؟ کریٹیوٹی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہمارے ہونی اس میں، چاہیے. کیونکہ جی بالکل ہونی چاہیے، کیونکہ اگر اسکلس ہوں گی تو تبھی فائدہ ہے. بچے جسٹ کریکولم پڑھ کے، ہمارا جو نصاب ہے وہ پڑھ کے ڈگریاں لے کے اگر فارغ بیٹھے رہیں گے، اسکل کوئی نہیں ہوگی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. بچوں کو ساتھ میں اسکلز ضرور آنی چاہیے. یہ اسکلز نہ ہونے کی وجہ سے ہی ہمارے ملک میں اتنے سارے مسائل ہیں ابھی تک، کیونکہ وہ ایک پرانا طریقہ کار آیا ہوا ہے اور اس میں اب جابس نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں، کیونکہ اسکلز بچوں کے پاس ہے نہیں، جسٹ ڈگریاں اتنی اتنی لے کے پھر رہے ہیں اور وہ پھر کوئی جابس نہیں ہے، کوئی ان کے لیے جگہ نہیں ہے، کوئی اپرچونیٹیز نہیں ہے. اگر یہی اسکل سیکھی ہوئی ہوں بچوں نے تو وہ بہت سی جگہ وہ ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں اپنی لائف میں، بہت کچھ ارن کر سکتے ہیں، اپنا فیوچر بہت اچھا کر سکتے ہیں. تو کریٹیوٹی تو ہونی لازمی چاہیے. اچھا، کریٹیوٹی صرف اسٹوڈنٹس کے لیے اور بچوں کے لیے ہونی چاہیے؟ نہیں، کریٹیوٹی ہر ایک کے لیے ہی ہونی چاہیے، بٹ یہ ہے کہ مطلب بچے جیسے کی جو ہمارا فیوچر کریکولم ہے. ہے، جی جو گورنمنٹ اسکول کا ہے، پرائیویٹ اسکول کا کہنا ہے، یا ہماری ٹریڈیشنل ایجوکیشن کا کہنا ہے، کریٹیوٹی صرف اسٹوڈنٹس کے لیے ہونی چاہیے یا ٹیچرس کے لیے اور کریکولم کے لیے بھی ہونی چاہیے؟ نہیں، اور ٹیچرز کے لیے بھی ہونی چاہیے، کیونکہ دیکھیں نا، ٹیچرز نے ہی بچوں کو آگے سکھانا ہے، انہوں نے ہی بچوں کو آگے لے کے چلنا ہے. اور ماؤں کو کریٹیوٹی اس لیے، نئی چیزیں ٹیکنالوجی اس لیے سیکھنی چاہیے کیونکہ تاکہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ نہ صرف گرو کر سکیں، اچھا کمیونیکیٹ کر سکیں. جیسے میں نے اپنی بات کی کہ میرے بچے یوز کر رہے تھے تو مجھے تھا کہ نہیں میں بھی سیکھوں لیپ ٹاپ کیسے یوز کرتے ہیں. حالانکہ کینوا بھی میں موبائل پہ یوز کر لیتی تھی، کیپ کٹ بھی یوز کر لیتی تھی، چیٹ جی پی ٹی بھی یوز کر رہی تھی، بٹ میں لیپ ٹاپ نہیں کبھی یوز کیا تھا، وہ اسی کلاس میں کیا ہے. تو یہ کوئی مشکل چیز نہیں اور بہت ایزی تھا، یہ ہفتے 10 دن میں نے اس کو سارا سیکھ لیا. تو ہمیں اپنے دور کے ساتھ چلنے کے لیے ٹیکنالوجی کو اپنانا چاہیے، کریٹیوٹی کو سیکھنا چاہیے، ہم اپنے بچوں کے ساتھ اچھا کمیونیکیٹ کر سکیں، اچھا گائڈ کر سکیں. ابھی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میری بیٹی سے میں نے پوچھا کہ آپ نے آگے ای کیٹ کا ٹیسٹ دینا ہے، انجینئرنگ ہے، تو کس فیلڈ میں جانا ہے آپ نے؟ اس نے کہا میں نے بی ایس سی آئی کرنا ہے. تو میں نے اس سے صرف اتنا سا کہا، میں نے کہا کہ بچے تو آج کل زیادہ کرتے ہیں، ہم نے سافٹ انجینئرنگ کرنی ہے، ہم نے ویب ڈیولپنگ کرنی ہے. تو اس نے کہا نہیں مما میں نے اے آئی کرنا ہے. تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، بلکہ یہ زیادہ اچھا ہے، آج کل اسی کا ٹرینڈ ہے، اے آئی سیکھنی چاہیے آپ کو. ہمیں پتہ ہوا کہ اے آئی کیا ہے یا ہمیں پتہ ہوا کہ نئی ٹیکنالوجی کیا ہے، دین ہی ہم اپنے بچوں کو آگے گائڈ کر سکیں گے. تو ایز اے مدر، ایز اے ٹیچر، ہر جگہ کریٹیوٹی ہے، ہر جگہ اے آئی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا یوز ہے آج کل. تو میرے تو خیال میں یہ سب کو ہی سیکھنی چاہیے، کیونکہ تاکہ ہم تو ویسے ہی پاکستان بہت پیچھے ہے دنیا سے، یہ تو یہ اسی وجہ سے کہ ہم نہیں سیکھتے نہیں ہیں، ہم اچھا، وہی میرا پچھلی لاسٹ چیزوں لے کوشچن کے ہوگا. چلتے ہیں. جی جی. ہاں، وہی لے کر ہم چل رہے ہوتے ہیں. تو میرا لاسٹ کوشچن یہ ہے کہ آپ ہمارے جو ان فیوچر ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں اور پیرنٹس بھی ہیں ساتھ میں، اور ٹیچرس بھی ہیں، تمام لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ مدرس کے لیے تو میں یہ ضرور کہ صرف یہی نہ سمجھیں کہ کچن ہی سنبھالنا ہے یا شادیاں ہو گئی، بچے ہو گئے، بس لائف ختم ہو گئی. نہیں، لائف میں سب کچھ ہے، بٹ یہ بھی کہوں گی کہ یہ نہیں کہ آپ گھر کو اگنور کریں یا کچن کو. یہ بچے آپ کے فرسٹ پریورٹی ہیں، بٹ یہ کہ آپ کے ڈریمز، آپ کی اسٹرگل بھی آپ کے ساتھ ہونی چاہیے. اپنے تھوڑے سے کمفرٹ زون سے نکل کے آپ اپنے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کریں. اس کے لیے آپ کو کمفرٹ زون سے نکلنا پڑتا ہے بیسکلی، کیونکہ اگر آپ تھوڑا سا یہ سوچیں کہ بچے اسکول گئے ہیں، میں تھکی ہوئی ہوں، ناشتہ بنا کے گھنٹہ سو جاؤں، تو دین پھر آپ نہیں کچھ کر سکتے، یا سکرولنگ کر لوں موبائل پہ، اس طرح کی ایکٹیویٹی نہ کریں. اور جو دوسرے بڑے ہیں، جو ہمارے عموماً گھروں میں جاتا ہے کہ بس اب تمہاری شادی ہو گئی، بس اب میری ریٹائرمنٹ ہوگی، میں نے اب کیا کرنا ہے، بس میں نے گھر ہی بیٹھنا ہے.
ایسا نہیں ہے، ہماری کلاس میں نے ابھی ہمارے بیچ میں دیکھا کہ ہمارے ساتھ ایک سر ذیشان ہیں، وہ ماشاء اللہ سے 60 ایئرس کی ہیں اور انہوں نے ہمارے ساتھ کلاس جوائن کی ہوئی ہے۔ وہ ریٹائرڈ ہوئے ہیں اپنی جاب سے، بٹ وہ لرننگ کر رہے ہیں، اپنی لرننگ پروسیس نہیں رکنا چاہیے، آپ کسی بھی ایج میں ہوں، یہ مینٹلی فزیکلی دونوں کے لیے اچھا ہے۔ پڑھنے آپ کے لیے مینٹلی کچھ بھی سیکھنے کے لیے تو کوئی عمر نہیں جی ہوتی، بہت چیزیں جو مینٹلی ہے۔ بھی آپ بزی رہیں گے تو آپ پہ بہت اچھا افیکٹ ہے، فارغ رہیں گے تو وہ زیادہ مسائل آپ کے لیے خود کے لیے ہی کریٹ ہوتے ہیں۔ اور بچوں کے لیے تو یہ کریٹیوٹی، اے آئی، یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں، کیونکہ بچے ہمارا فیوچر ہیں، تو انہیں تو سب سے زیادہ اپنے کریکولم کے ساتھ اس پہ فوکس کرنا چاہیے۔ جس طرح میرا بیٹا ہے تو میں سوچ رہی ہوں کہ اسے اپنے اسکول کی ٹائمنگ کے علاوہ آن لائن جوائن کرواؤں ریحان اسکول، تاکہ وہ کچھ سیکھے، کیونکہ یہی بچے تو آگے جا کے ہمارے لیے کچھ کریں گے، بٹ ہمیں اپنے لیے بھی ضرور کچھ سوچنا چاہیے۔ بہت شکریہ آپ کا نرگس ٹریننگ والی، آپ کو بہت شکریہ، اپنے اپنے جو خیالات ہیں اور جو آپ کا جتنا بھی جرنی تھی آپ نے وہ ہمارے ساتھ شیئر کی، ہمیں اتنا سارا ٹائم دیا، اور آپ سے مل کر مجھے بہت خوشی ہوئی، آپ سے بات کر کے مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ ایک اچھی فیملی سے بلانگ کرتی ہیں، ایک ایجوکیٹڈ فیملی سے بلانگ کرتی ہیں، اور دوسرا یہ کہ آپ کی سوچ جو ہے وہ بہت اچھی ہے، لوگوں کی سوچ ایسی ہی ہونی چاہیے، ہمیں اپنے خیالات کو بدلنا چاہیے، اور اگر ہمیں خود اور ہمیں اپنی آنے والی جنریشن کو مستقبل میں جو ہے ان کو کامیاب بنانا ہے تو ہمیں خود کو اور اپنی سوچ کو چینج کرنا چاہیے، اور دنیا کے ساتھ قدم سے قدم ملانے کے لیے اے آئی اسکلز بہت ضروری ہے، تو وہ خود بھی سیکھنی چاہیے اور بچوں کو بھی سکھانی چاہیے، تاکہ وہ دور نہ گزار سکیں جو ہم نے گزارا، یا ہمارے پچھلے جو اینسسٹرس تھے انہوں نے جو فیسز کیے، تو ان تمام فیسز میں جانے کے بجائے وہ آگے نکلیں اور گرو کریں۔ سو تھینک یو سو مچ نرگس اگین، اینڈ تھینک یو ویورز، آپ کا بہت شکریہ، اور پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے سیشن میں، اگلے انٹرویو میں، اگلے گیسٹ کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔